मुज़म्मिल, मैंने 2-3 दफ़ा इस प्रोग्राम के अंदर कहा कि मुझे आपकी बातें सुनकर बड़ा अफसोस हुआ, और ये ब्रेक में जाने से पहले मैंने इस बात का भी जिक्र किया कि आजकल की पाकिस्तान की आजकल की सियासत की बात अगर की जाए तो लगता है कि हम किसी सियासी मैदान जंग में बैठे हैं, जिसमें हर कोई अपने अपने हथियार निकाले खड़ा है, और जंग के बाद ये नामुमकिन लग रहा है कि कोई भी इसके अंदर से ज़ख्म खाए बगैर जो है वो बाहर निकल जाए। अब हम लोगों पर ये भी एक बड़ी तनकीद होती है कि हम हमेशा मनफी बातें करते रहते हैं, मनफी बातों को हम उछालते हैं। तो मुज़म्मिल, कोई तरीका आप सजेस्ट कर सकते हैं कि यहाँ से इस मैदान जंग में जो सूरत हाल बनी हुई है उसमें कशीदगी थोड़ी सी कम हो, कोई बातचीत का सिलसिला चले, कोई अफ़ाम व तफ़हीम से भी मामले ये तय हो सकते हैं? किसी किस्म का इम्कान आपको नज़र आ रहा है? ये बात करना हमारे लिए ज़रूरी है। लेकिन सियासी जमातों के दरमियान महाजराई तो जमहूरियत और पार्लिमानी निज़ाम का इन बिल्ट काम है। अगर उनके दरमियान महाजराई नहीं होगी, वो आपस में इलेक्शन कैसे लड़ेंगी? इख्तलाफ नहीं होगा तो इलेक्शन नहीं लड़ेंगी। लिहाजा सियासी जमातों के दरमियान महाजराई तो मेरे नज़दीक को बहुत बड़ा मसला नहीं है, ये होनी भी चाहिए और यही जमहूरियत का हुस्न है। महाजराई है इदारों के दरमियान, मतलब जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जजेस के दरमियान महाजराई है, मेरे लिए वो बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। आप समझे, मुझे लगता है कि फुल कोर्ट बनना चाहिए था, सुप्रीम कोर्ट के अंदर हारमनी होनी चाहिए थी, फैसले मुतफ़िक़ा आने चाहिए थे, जहां फुल कोर्ट की ज़रूरत थी वहां बननी चाहिए थी। एक बेंच को बहुत ज़्यादा मुकदमात देने से बहुत मुतनाज़े हुए, महाजराई हुई, लिहाजा वो नहीं होना चाहिए था। मेरे नज़दीक सदर को गैर जानिबदार रहना चाहिए था। देखें, ये जो सियासी जमातें हैं, MNAs हैं, पार्लियामेंट है, इसका सियासी होना, इसमें महाजराई होना, ये कोई ऐसा इशू नहीं है। हम कोई आमरीत या कि साइलेंस तो नहीं चाहते हैं मुल्क में। हम मुल्क में गुफ्तगू, आपस में इख्तलाफ राय चाहते हैं और उसकी हौसला अफजाई भी करते हैं, लेकिन हम इदारों के अंदर जो लड़ाई है वो नहीं चाहते हैं। हम समझते हैं कि जो इंसाफ करने वाले इदारे हैं, जो जिन इदारों से, जिन मनसब से ये तकाजा है कि उनको गैर जानिबदार रहना है, वो इस लड़ाई का हिस्सा ना बने, वो महाजराई के अंदर बतौर फरीक कूद कर ना आ जाएँ, चाहे इस्टेब्लिशमेंट हो, चाहे अदलिया हो, चाहे ऐवान सदर हो, क्योंकि हमारे आइन ने कुछ जगहों को गैर सियासी भी करार दिया है, और ये इसीलिए दिया है ताकि माशरे में एक बैलेंस, हम जिस आज तफरीक की बात कर रहे हैं, जो हम बात कर रहे हैं कि आज बहुत लड़ाई हो गई है आपस में, उसका बैलेंस रखने के लिए कुछ इदारों को, कुछ मनसब को गैर सियासी रखा गया है। जब वो गैर सियासी हो गए हैं तो पूरा माहौल आलूदा हो गया है, पोल्यूट हो गया है, कान पड़ी सुनाई नहीं दे रही, दस्तों गिरबान हमें नज़र आ रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी, इस्टेब्लिशमेंट में भी, सब जगह। तो प्रॉब्लम वहाँ हुआ है। जो गैर सियासी इदारे हैं उन्हें गैर सियासी हो जाना चाहिए और वो अपना काम अपने आइनी हदूद में करें तो मंजरनामा ठीक हो जाएगा। राइट। अंबर, एक चीज़ जो कि मैंने कोशिश भी की है समझने की, मेरे ख्याल में मुझे समझ नहीं आई है, वो ये कि तहरीक इंसाफ को अगर आप देखें, अगर उनका कॉन्डक्ट, पॉलिटिकल कॉन्डक्ट देखें, वो अपने अंदर तो बड़ी लचक पैदा कर लेते हैं। आज जिसको चोर डाकू कहते हैं, कल को उसको अपना वज़ीर आला भी बना देते हैं। आज जिसको चपड़ासी कहते हैं, कल को अपना एक वफाकी वज़ीर भी बना देते हैं। उन्होंने अपने अंदर तो बहुत ज़्यादा लचक रखी हुई है। तो जब ये लचक जो है, तहरीक इंसाफ की जो इंटरनल एक कैपेबिलिटी है टू एडजस्ट, ये जो है वो दूसरी सियासी जमातों तक वो क्यों नहीं इसको एक्सटेंड करते कि यही लचक जो है वो दूसरी सियासी जमातों के साथ भी दिखाएं? क्या आपको नज़र आ रहा है कि क्या आपको लगता है कि क्यों मुमकिन नहीं है अभी तक तहरीक इंसाफ के साथ कि वो अपने साथ तो जितनी मर्ज़ी लचक दिखा दें, अपने असूलों पर तो वो जितनी मर्ज़ी समझौता कर लें, लेकिन वो एक कि दूसरी किसी सियासी जमात के साथ मिलकर नहीं बैठना? क्या इसकी क्या वजह हो सकती है? ये पहले हमने नहीं देखा जी। जी आमिर साहब, एक तो कुछ निज़ाम में जो एक मसला है, वो जो इम्बैलेंस है कि कौन सिलेक्ट करेगा फिर आप इलेक्ट होंगे, मेरे ख्याल में कि एक वजह ये है। तो जाहिर है जब किसी जो सिलेक्ट करता है उनको अगर आप इतना अच्छा CV पेश कर सकते हैं या आप दीगर सियासी जमातों को बेहतर अपने आप को बेहतर प्रेजेंट कर सकते हैं, तो मेरे ख्याल में कि एक वजह है। ये तो हमारे अपने निज़ाम का जो मसला है। दूसरा मेरे ख्याल में कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो एक बुनियाद है, मैं कहूँगी नज़रिया है, वो दुश्मन का है।
اس لیے کیونکہ جب وہ اپنے مخالفین کو بیانیے کے ذریعے، سیاسی جلسوں کے ذریعے، عدالتوں کے ذریعے، قانون کے ذریعے، پارلیمان کے ذریعے، طاقتور حلقوں کے ذریعے، جب تک ان کو کٹ ڈاؤن ٹو سائز نہیں کریں گے تو وہ ایک بنیادی سیاسی جماعت نہیں رہیں گے. تو وہ ایک انٹرنل ان کی ایک جو پاکستان تحریک انصاف، عمران خان صاحب کی یہی سیاست تو رہی ہے. جہاں تک ہم لچک کی بات کرتے ہیں، عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف میں ایک حد تک تو لچک تھی، اور لچک کب تک تھی؟ آپ دیکھیں جب 2008 2010 تک وہ لچک آپ کو پھر بھی نظر آ جاتی تھی. اس وقت بھی آپ کو یاد ہوگا کہ جب مشرف کے دور میں اور جب وکلاء کی تحریک بھی چل رہی تھی، عمران خان صاحب دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ، یہ سب بڑی جو سیاسی جماعتیں، چھوٹی سیاسی جماعتیں نہیں، ان کے ساتھ مل بیٹھ رہے تھے. لیکن پھر جب طاقتور حلقوں کا ساتھ ان کو ملا اور نظر آیا کہ ان کی ایک الائنمنٹ ہو گئی ہے آئیڈیالوجی کی، نظریے کی، فائدہ ہو رہا ہے، تو پھر آپ کو آہستہ آہستہ وہ لچک ختم ہوتی ہوئی نظر آئی. وہ لچک اب چھوٹی سیاسی جماعتیں جن کی ضرورت ہے اور جن کو مینج کیا جا رہا تھا بقول عمران خان صاحب کے، جنرل فیض سے اور دیگر جو ان کے ساتھ ون پیج پر تھے، وہ سیاسی طور پر ان کو مینج بھی کر رہے تھے، تو اس حد تک لچک ٹھیک تھی. لیکن یہ جو بڑی سیاسی جماعتیں جو اقتدار میں آ سکتی ہیں اور عمران خان کے لیے یا مخالف ہیں، تو ان کے لیے لچک بالکل بھی نظر نہیں آتی، کیونکہ اب بہت پانی ظاہر ہے نیچے گزر بھی چکا ہے نا، اتنی گالی گلوچ ہو گئی ہے، اتنا اپنے سپورٹر کو کہہ چکے. جی بالکل ٹھیک امبر. میرا بڑا دل تھا آج ہم ذرا بات کریں ساری دنیا کی کس طرح سے نظریں ہندوستان پر اس وقت مرکوز ہیں، جو کہ چاند پر جانے کی تیاری ان کی مکمل ہوئی آج، اور کس طرح سے وہ چاند کے ایک ایسے حصے کے اوپر لینڈ کرنے کا پروگرام ہے ان کا، چندریان 3 کا، جو ایسے حصے پر لینڈ کر گیا چاند کے جس پہ آج سے پہلے کوئی نہیں جا سکا. اس سے پہلے رشینز نے کوشش کی، وہ بھی کامیاب نہیں ہوئے، آج بھارت اس میں کامیاب ہو گیا. لیکن ظاہر ہے کہ پاکستان کی سیاست کی بات چلے تو پھر اس کے سامنے کوئی اور موضوع ہمیں اہم نہیں لگتا. لیکن بہرحال ہم اسی خطے کے ہیں، یہ ہمارے لیے سوچنے کی وجہ ہے کہ ہم ابھی تک ہمارے آدھے سے زیادہ بچے جو ہیں وہ سینئر جماعتوں کے امتحانات میں فیل ہو جاتے ہیں، جبکہ اسی علاقے کے لوگ جو ہیں انہوں نے اپنی سائنس کو اتنا آگے بڑھا دیا ہے کہ وہ آج چاند پر اتر گئے ہیں. مزمل صاحب ویری کوئکلی وائنڈ اپ کرنے میں میری مدد کریں. یہ امبر نے ایک نقطہ اٹھایا کہ یہ جو یہ جو لچک والی بات تھی، ذرا کوئکلی اس کو وائنڈ اپ کریں. دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ بھارت چاند پہ پہنچا ہے، اس سے جیلس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہو رہی ہے. ایک دور میں امریکہ پہنچا تھا، پھر اور ممالک تک مغرب نے اپنی ہیجمنی ٹیکنالوجی پہ رکھی ہوئی تھی. یہ ایک پازیٹیو بات ہے کہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ ٹرانسفر ہو رہی ہے، اور ہمیں محنت کرنی چاہیے کہ ہم بھی یہ کام کر لیں، جیلس ہونے کی بجائے کہ ہو بھارت پہنچ گیا تو بڑا کوئی ہو گیا. ہمیں حوصلہ ہونا چاہیے کہ ہم بھی پہنچ سکتے ہیں. دنیا میں ٹیکنالوجی کی جو ہیجمنی تھی وہ ٹوٹ رہی ہے، اور ٹیکنالوجی دوسرے ممالک کے پاس آہستہ آہستہ پہنچ رہی ہے. جہاں تک بات کی امبر نے آپس میں گفتگو کی، نہیں ہو سکتی. یہ میرے خیال میں آپس میں گفتگو ہوگی، اگلے الیکشنز کے بعد ہوگی. یہ سکور سب ایک دوسرے کے ساتھ سیٹل کر لیں گے. عمران خان صاحب کو انشاءاللہ ہوگی. مزمل